बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। अमेज़न बारिशों का जंगल। जी हाँ, आपने ये सुना होगा। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम ज़मीन के इस शानदार जगह के बारे में हैरत अंगेज़ मालूमात जानेंगे जो यकीनन आप पहले नहीं जानते होंगे। तो चलिए दोस्तों, आज हम आपको इस ज़मीनी सियारे के इस हैरत अंगेज़ जगह के बारे में बताते और दिखाते हैं। दोस्तों, वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा क्योंकि आज की वीडियो इंतहाई दिलचस्प और मालूमाती होने वाली है। अमेज़न, जी हाँ, अमेज़न बारिशों कुदरती मखलूक़ात का वसी और अरीज़ जंगली देश जो जनूबी अमेरिका के 9 ममालिक में फैला हुआ है। अमेज़न एक जीता जागता सांस लेता हुआ निज़ाम जो लाखों अनवाह का घर है। हमारे सियारे के लिए ऑक्सीजन का एक अहम ज़रिया है और आलमी मौसमियात को मतदर रखने में एक अहम किरदार अदा कर रहा है। आज हम इस अजीम माहौलियाती निज़ाम में गहराई में जाकर इसके राज, हयातियाती तनों और ज़मीन को ज़िंदा रखने में इसके किरदार को जानेंगे। नाज़रीन, यकीनन आप अमेज़न जंगल के इस दिलचस्प सफ़र पर हमारे साथ ज़रूर रवाना होंगे। अमेज़न बारिशों का जंगल, जिसे आमतौर पर अमेज़न कहा जाता है, जनूबी अमेरिका में वाक़ है और 9 ममालिक में फैला हुआ है। ये ममालिक ब्राज़ील, पेरू, कोलंबिया, वेनेज़ुएला, इक्वाडोर, बोलिविया, गियाना और सूरीनाम और फ्रांसीसी गियाना है। जंगल का सबसे बड़ा हिस्सा तकरीबन 60% ब्राज़ील में है। ये सरसब्ज़ शादाब वसी इलाका तकरीबन 5.5 मिलियन मरबा किलोमीटर पर फैला हुआ है, जो इसे दुनिया का सबसे बड़ा इस्तिवाई जंगल बनाता है। इसका मुवाज़ना करने के लिए अमेज़न की मसाहत तकरीबन अमेरिका के तमाम हिस्सों के बराबर है, जो इसकी माहौलियाती अहमियत को वाज़ह करता है। इसे हयातियाती तनों का एक जिंदा सुपर पावर कहें तो गलत ना होगा। जी हाँ, अमेज़न को अक्सर ज़मीन के फेफड़े भी कहा जाता है क्योंकि ये ऑक्सीजन पैदा करने की बेशुमार सलाहियत रखता है। लेकिन यह सिर्फ हवा के लिए ऑक्सीजन का ज़रिया ही नहीं है, यह हयातियाती तनों का ख़जाना भी है। हकीकत में अमेज़न में अंदाज़न 390 अरब दरख्त हैं जो तकरीबन 16,000 मुख्तलिफ अक़साम की नुमाइंदगी करते हैं। ये दरख्त, जिनमें ताकतवर रबड़ के दरख्त, बुलंद ब्राज़ील नट के दरख्त और मशहूर कापाक दरख्त शामिल हैं, जंगल के पेचीदा माहौलियाती निज़ाम की रीढ़ की हड्डी हैं। दोस्तों, दरख्त तो सिर्फ शुरुआत हैं। अमेज़न में जानवरों की एक हैरत अंगेज़ किस्म भी बसती है, जिनमें कुछ आपने शायद पहले कभी नहीं सुने होंगे, ना देखे होंगे। इस जंगल में सिर्फ कीड़े मकोड़ों की 10 मिलियन से ज़्यादा अक़साम का अंदाज़ा लगाया गया है। जंगल के फर्श पर चलने वाली खुफिया जगवार से लेकर दरख्तों के तनों पर चमकने वाले रंगीन ज़हर आलूद डॉट मेंढकों तक, यहाँ जानवरों की मुख्तलिफ नौइयत की तनों नाकाबिले बयान है। हकीकत में अमेज़न में तकरीबन 430 अक़साम के ममालिया, 1300 अक़साम के परिंदे, 400 अरब फर्द कीड़े मकोड़े और 400 अरब दरख्त हैं। दोस्तों, अमेज़न के सबसे मशहूर जानदारों में एनकोनाडा, जो दुनिया का सबसे बड़ा सांप है, पायराना, जो अपने तेज दांतों और सलोत, जो दरख्तों में आहिस्ता आहिस्ता लटकता है और ज़मीन पर सबसे सुस्त चलने वाले जानवरों में से एक है। लेकिन ये मशहूर अक़साम सिर्फ अमेज़न की ज़िंदगी की पेचीदगी का एक हिस्सा हैं। जंगल में मौजूद कई मखलूक ने अपने माहौल के साथ शानदार तरीके से मुताबिकत पैदा की है और कुछ, जैसा कि ग्लास मेंढक, जिनकी जिल्द शफाफ होती है, बिल्कुल गैर फितरी महसूस होते हैं। नाज़रीन, अमेज़न दरिया, जी हाँ, ज़िंदगी की एक लकीर। अमेज़न बारिशों के जंगल की सबसे नुमायाँ ख़ुसूसियत इसका अजीम अमेज़न दरिया है, जो 4000 मील से ज़्यादा लंबा है और दुनिया का दूसरा सबसे तवील दरिया है। दोस्तों, ये दरिया माहौलियाती निज़ाम के लिए इंतहाई ज़रूरी है, जो दरख्तों, जानवरों और इंसानों के लिए पानी फराहम करता है, जो इस जंगल का हिस्सा हैं। अमेज़न दरिया का बेसन
جو زیادہ تر جنگل کا احاطہ کرتا ہے، دنیا کا سب سے بڑا نکاسی کا نظام ہے، جس میں تقریباً 1100 معاون دریا اس میں شامل ہوتے ہیں۔ دوستو، یہ دریا صرف پانی کا ذریعہ ہی نہیں بلکہ اس پانی کے اندر زندگی کی ایک زبردست قسم کا بھی گھر ہے۔ اس کے مشہور رہائشیوں میں ایمیزون دریائی ڈولفن، جسے بٹو کہا جاتا ہے، جو اپنی گلابی رنگت کے لیے جانا جاتا ہے، الیکٹرک ایل، جو 600 وولٹ تک بجلی پیدا کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے، اور دو ہیکل دریائی اوٹر، جو اپنے خوش مزاج رویے کی وجہ سے مشہور ہے، شامل ہیں۔ حتیٰ کہ خود دریا میں بھی حیرت کی کوئی کمی نہیں۔ یہ دنیا کے ان چند مقامات میں سے ایک ہے جہاں پانیوں کا ملنا کا مظاہرہ ہوتا ہے۔ یہاں دو دریا، دا ڈارک ریو نیگرو اور سینڈی کلرڈ سلوموس ریور یعنی دریا، ایک ساتھ کئی میل تک بغیر ملے چلتے ہیں، کیونکہ ان کی درجہ حرارت، رفتار اور کثافت مختلف ہوتی ہیں۔ ناظرین، ایمیزون ہمارے اس زمینی سیارے کے موسمیات پر گہرا اثر ڈالتا ہے۔ ایمیزون بارشوں کے جنگل کا خوبصورت ماحولیاتی تنوع صرف اس کی خوبصورتی کی بات نہیں کرتا، یہ عالمی موسمیات کو معتدل رکھنے میں اہم کردار ادا کر رہا ہے۔ یہ جنگل ایک کاربن سنک کے طور پر کام کرتا ہے، جو ہر سال دنیا بھر سے کاربن ڈائی آکسائڈ جذب کرتا ہے اور موسمیاتی تبدیلیوں کے اثرات کو کم کرنے میں مدد کرتا ہے۔ ناظرین، اندازاً ایمیزون ہر سال تقریباً 2 ارب ٹن کاربن ڈائی آکسائڈ جذب کرتا ہے، جو دنیا کے مجموعی اخراج کا تقریباً 5% ہے۔ دوستو، ایمیزون بارشیں پیدا کرنے میں بھی اہم کردار ادا کرتا ہے، جو جنوبی امریکہ کے آس پاس کے علاقوں میں ہوتی ہیں۔ درخت پانی کے بخارات کو فضا میں چھوڑ کر ایک عمل ٹرانسپیریشن کے ذریعے بادل بناتے ہیں اور آخرکار بارشوں کا باعث بنتے ہیں۔ یہ نمی کھیتوں کی پیداوار کے لیے انتہائی ضروری ہے اور اس کے نقصانات سے خشک سالی اور خوراک کی کمی کے خطرات بڑھ سکتے ہیں۔ دوستو، ایمیزون بارشوں کا جنگل صرف جانوروں اور پودوں کا گھر نہیں ہے، یہ ہزاروں مقامی لوگوں کا بھی گھر ہے۔ مقامی کمیونٹیز ایمیزون میں ہزاروں سالوں سے رہ رہی ہیں۔ ان کی ثقافتیں، زبانیں اور روایات جنگل سے گہرا تعلق رکھتی ہیں۔ یہ لوگ جنگل سے قدرتی زندگی اور اس کے ماحولیاتی نظام کے بارے میں گہرا علم رکھتے ہیں تاکہ وہ کھانا، دوا اور پناہ گاہ حاصل کر سکیں۔ ایمیزون میں تقریباً 400 مقامی قبائل رہتے ہیں، جن میں سے بیشتر اپنی الگ زبانیں بولتے ہیں، اور کچھ تو ایسے بھی ہیں جو باہر کی دنیا سے بالکل الگ تھلگ رہتے ہیں۔ مثال کے طور پر وہ یہ بھی جانتے ہیں کہ کون سے پودے دوا کے طور پر استعمال کیے جا سکتے ہیں اور کون سے درخت گھروں کی تعمیر کے لیے بہترین مواد فراہم کرتے ہیں۔ ان قبائل نے جنگل کے ارد گرد موجود پودوں اور جانوروں کے بارے میں گہرا علم حاصل کیا ہوا ہے اور کون سے جانور کھانے کے لیے شکار کیے جا سکتے ہیں۔ اس وجہ سے یہ مقامی کمیونٹی بھی خطرے میں ہیں۔ غیر قانونی لکڑی کی کٹائی، کان کنی اور زراعت کے اقدامات ان کی اراضی اور وسائل کو متاثر کر رہے ہیں۔ اس کے نتیجے میں کئی مقامی گروہ اپنی سرزمین کے تحفظ کے لیے لڑ رہے ہیں اور اپنی روایتی طریقہ زندگی کو بچانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ تاہم دوستو، یہ بڑے افسوس کی بات ہے کہ ایمیزون کا موسمیاتی کنٹرول کرنے والا کردار اب خطرے میں ہے۔ اس علاقے میں جنگلات کی کٹائی کی رفتار بڑھ گئی ہے، خاص طور پر لکڑی کی کٹائی، زراعت اور مویشیوں کی کھالوں کی وجہ سے۔ جیسے جیسے درخت کاٹے اور جلائے جاتے ہیں، ایمیزون کی کاربن ڈائی آکسائڈ جذب کرنے کی صلاحیت کم ہوتی جا رہی ہے۔ ناظرین، بارشوں کے جنگل کی غیر معمولی چیلنجوں کا سامنا ہے۔ جنگلات کی کٹائی، جو زیادہ تر زراعت کی توسیع، لکڑی کی کٹائی اور کان کنی کی وجہ سے ہو رہی ہے، تیز رفتاری سے بڑھ رہی ہے۔ 2001 سے 2020 کے درمیان یہ اندازہ لگایا گیا ہے کہ ایمیزون نے اپنے جنگل کے تقریباً 10% حصے کو کھو دیا ہے۔ حالیہ برسوں میں برازیل میں جنگلات کی کٹائی کی رفتار میں تیزی آئی ہے، جہاں بڑی مقدار میں جنگل کو مویشیوں کی کھالوں اور سویا کے کھیتوں کے لیے صاف کیا جا رہا ہے۔
नाज़रीन, अमेज़न की तबाही न सिर्फ मकामी कम्युनिटियों और जंगली हयात के लिए ख़तरा है, बल्कि पूरे ज़मीनी सियारे के लिए भी ख़तरनाक है। दरख्तों के खात्मे का मतलब ये है कि कम कार्बन डाइऑक्साइड जज़ब हो रहा है, जो मौसमियाती तब्दीलियों का सबब बन रहा है, माहौलियाती निज़ाम की तबाही और इस नाजुक तवाज़ुन को भी दरहम बरहम करती है, जो जंगल में ज़िंदगी को कायम रखता है, जिससे कई अक़साम की बका मुश्किल हो जाती है। दोस्तों, ये तो थी आज की वीडियो। उम्मीद करते हैं कि आप इस मालूमात से मुस्तफ़ीद होंगे, तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा और हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक अल्लाह हाफिज़।